बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। DGISPR का मामला वजीर आजम इमरान खान किसी तौर भी हल करने के लिए तैयार नहीं है। तकरीबन 8 दिन से जायद गुजर चुके हैं। 11 तारीख को रात को जनरल बाजवा और वजीर आजम इमरान खान की तकरीबन 3 से 4 घंटे की मुलाकात हुई थी। इस मुलाकात को भी 65 घंटे जो है वो गुजर चुके हैं, लेकिन अब तक वजीर आजम हाउस इस मामले को हल नहीं कर रहा है। आखिर वजीर आजम क्या चाहते हैं? अब 3 नाम उनको भिजवाए गए हैं और इन 3 नामों में से वो किसका इंतखाब करेंगे, बड़ी अहम और दिलचस्प मालूमात आप दोस्तों को बताएंगे। और पूरी रात बनी गाला में आखिर क्या होता रहा, मरियम नवाज ने अब बड़ा इंकशाफ किया है जादू टोने का, तो उनकी उससे क्या मुराद थी, वो क्या सबूत है जो मरियम नवाज के हाथ लग चुके हैं इस जादू टोने के, वो सारी तफसील आप दोस्तों को बताते हैं। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आप दोस्तों के पास मालूमात आती रहे। दोस्तों 8 दिन गुजर चुके हैं, जनरल बाजवा की तगोदो जारी रही। बाकायदा वो बनी गाला गए, वहां पर उनकी तकरीबन 4 घंटे की मुलाकात इमरान खान के साथ हुई। इमरान खान को वो समझाते रहे, उनकी बात वो सुनते रहे और आखिर में जब ये मुलाकात खत्म हुई तो वजीर आजम इमरान खान ने जनरल बाजवा से कहा था कि वो अगले रोज यानी कि 12 तारीख को नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। तमाम जो भी प्रोसेस होगा, जो भी अमल है कानूनी, उसको वो पूरा करते हुए ये नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। लेकिन अब तकरीबन 14 तारीख आ चुकी है, 13 तारीख को भी ये बताया गया था कि ये नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, लेकिन अब खबर ये आई है कि 3 नाम भिजवाए गए हैं वजीर आजम इमरान खान को और इन नामों को भिजवाए हुए भी 20 घंटे से जायद गुजर चुके हैं, लेकिन वजीर आजम हाउस किसी नाम पर इत्तेफाक करने को तैयार नहीं है। ये जो कश्मकश है, ये जो लड़ाई है, वो हर गुजरते दिन के साथ शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। वजीर आजम इमरान खान जो ये तासुर देते थे कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक पेज पर हैं, सेम पेज पर हैं, अब वो पेज न सिर्फ फट चुका है बल्कि तितर बितर हो चुका है। और जिस तरह वजीर आजम इमरान खान ने जो पूरी इस्टेब्लिशमेंट है उसको हजीमत का सामना करवाया है, एम्बैरेसमेंट का सामना करवाया है, और आज 8 दिन गुजर चुके हैं, ये मसला वो हल करने को तैयार नहीं है। वजीर आजम इमरान खान का शिकवा ये था जनरल कमर जावेद बाजवा से कि ड्यू प्रोसेस जो कानूनी अमल था उस पर अमल दरामद नहीं किया गया। जनरल बाजवा ने कहा ठीक है, अगर आपका ये शिकवा है तो हम ये पूरा कर देते हैं। बकायदा 13 तारीख को शाम 4 से 5 बजे के दरमियान 3 नाम वजीर आजम हाउस को भिजवा दिए गए और इत्तफाक ये हुआ था जनरल बाजवा और इमरान खान के दरमियान, जो खबरें आई कि जनरल नदीम अंजुम, जिनका नाम पहले से ही ऐलान हो चुका था 6 तारीख की ISPR की प्रेस रिलीज में, इमरान खान उनका नोटिफिकेशन जारी कर देंगे ये सारा कानूनी अमल तय करने के बाद। लेकिन वो जो 3 नाम भेजे गए हैं वजीर आजम इमरान खान को, वजीर आजम इमरान खान के ऑफिस को, अब बताया ये जा रहा है कि वजीर आजम इमरान खान इन तीनों नामों से यानी इन तीनों लेफ्टिनेंट जनरल से इंटरव्यूज करेंगे। बाकायदा ये अंसार अब्बासी साहब ने एक स्टोरी की है जिसमें उन्होंने बताया है कि वुजरा के जराए ने उन्हें बताया है, मुख्तलिफ वुजरा ने उन्हें बताया है कि वजीर आजम चाहते हैं कि वो इन तीनों जर्नलों से जिनके नाम तजवीज किए गए हैं जनरल कमर जावेद बाजवा और आर्मी की जानिब से, उनके वो 1-on-1 इंटरव्यूज करें और उसके बाद वो किसी जर्नल को फाइनल करें। हालांकि इमरान खान के साथ तय ये हुआ था कि वो जनरल नदीम अंजुम साहब का नोटिफिकेशन जारी करेंगे। अहम बात यह है कि इन तीनों नामों में जनरल जो नदीम अंजुम साहब है, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, उनका पहला नाम है। जनरल नदीम अंजुम साहब कोर कमांडर कराची थे, बाकायदा वो FC को लीड करते रहे, IGFC रहे बलूचिस्तान में। दूसरा नाम जो इस फहरिस्त में शामिल है वो है जनरल सरफराज का। जनरल सरफराज अली साहब जो है वो बलूचिस्तान में सदर्न कमांड करते रहे हैं, बाकायदा वो भी IGFC को कमांड करते रहे, बहुत कॉम्पिटेंट, बहुत एल अफसर हैं। तीसरा नाम है जनरल साकिब का, साकिब मलिक साहब का, वो इंस्पेक्टर जनरल लॉजिस्टिक्स रहे हैं और साथ साथ उन्होंने DG रेंजर्स पंजाब के भी फराइज अंजाम दिए हैं। बहुत सीनियर, तीनों बहुत सीनियर जर्नल हैं। लेकिन अहम बात यह है कि वजीर आजम जनरल नदीम अंजुम साहब के नाम पर इत्तफाक कर चुके थे। अब ये भी खबरें मीडिया को दी जा रही हैं वजीर आजम हाउस और वुजरा की जानिब से कि वजीर आजम इमरान खान अब एक बार फिर ये समरी वापस भेज देंगे, क्योंकि मुबैना तौर पे ये खबरें, इनकी कंफर्मेशन नहीं है, और कहा यह जाएगा कि हमें 5 नाम भेजे जाएं। ये जो 3 नाम है इसके अलावा 2 और नाम भेजे जाएं। चहमगोइयां ये हो रही हैं कि इमरान खान चाहते हैं कि कोई ऐसा नाम हो इस फहरिस्त में
جس کا حرف آئین سے شروع ہوتا ہو، کیونکہ آئین جو اعداد و شمار ہے وزیر اعظم عمران خان کے، جو روحانی علم ان کو بتایا گیا ہے، نمبر گیم بتایا گیا ہے، اس میں آئین کی بہت اہمیت ہے، اور وزیر اعظم عمران خان DGISI مبینہ طور پہ آئین سے شروع ہونے والے نام کو لگانا چاہتے ہیں، اہلیت کی بنیاد پر وہ یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ ساتھ ساتھ یہ بھی ایک انہونی بات ہے، انپریسیڈنٹڈ ہے، پاکستان میں آج تک یہ بھی نہیں ہوا کہ کسی پرائم منسٹر نے اس طرح اتنے دن لگائے ہوں اور پھر آخر میں آ کے کہا ہو کہ وہ ان تینوں لیفٹیننٹ جنرلز کے خود انٹرویو کرے گا۔ اب وزیر اعظم عمران خان ان تینوں کے اگر انٹرویو کرتے ہیں تو وہ اس انٹرویو میں کیا پوچھیں گے؟ وزیر اعظم کو نہ تو جو پروفیشنل آرمی ہے اس کا علم ہے کہ اس کے کیا مہارت ہوتی ہے، انٹیلیجنس کی کیا مہارت ہوتی ہے، وزیر اعظم عمران خان نے گپ لگانی ہے، اور اب تاثر یہ دیا جا رہا ہے۔ باقاعدہ مریم نواز صاحبہ نے پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے بتایا کہ یہ جادو ٹونے سے سارے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالانکہ جنرل باجوہ صاحب بہت مخلصی کے ساتھ یہ کوشش کر رہے تھے کہ یہ معاملات طے ہو جائیں۔ تصور کیجئے کہ ابھی اگر نون لیگ کی حکومت ہوتی اور یہ سارے معاملات ہو رہے ہوتے تو اسٹیبلشمنٹ کا کیا رد عمل ہوتا؟ وہ رد عمل اسٹیبلشمنٹ کا نہیں آیا، بہت سمجھ بوجھ اور بت باری سے جو ہے وہ یہ سارے معاملات حل کیے گئے۔ اگر پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی تو کیا معاملات ہوتے؟ ذرائع نے تو یہاں تک بتایا ہے کہ جب 6 تاریخ کو وزیر اعظم عمران خان اور جنرل باجوہ کی ملاقات ہوئی تھی تو اس ملاقات کے بعد باقاعدہ وزیر اعظم ہاؤس سے راولپنڈی GH ایک کال کی گئی، اور اس کال میں کہا یہ گیا کہ وزیر اعظم عمران خان اس نام پر اتفاق کر رہے ہیں جو جنرل باجوہ کی چوائس ہے، یعنی جنرل ندیم انجم صاحب۔ لیکن اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان کا ذہن جو تھا وہ پھر گیا، وزیر اعظم عمران خان نے دوسرا مائن اپنا بنایا، اور پھر یہ سارا اختلاف شروع ہوا۔ ساتھ ساتھ خبریں یہ بھی آتی رہی کہ وزیر اعظم عمران خان آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے مبینہ طور پہ خوش نہیں ہے۔ وہ جنرل باجوہ جو اب یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ سیاسی طور پہ اس حکومت کی پشت پناہی نہیں کرنی ہے، اس حکومت کو کہنا یہ ہے کہ یہ اپنی کارکردگی دکھائے اور پھر اپوزیشن جماعتوں کا مقابلہ کرے، تو اس بات سے بھی وزیر اعظم مبینہ طور پہ اختلاف کر رہے ہیں، بہت غصے میں ہیں کہ کس طرح اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ وہ اس کی پشت پناہی نہیں کرے گی۔ جو عامر ڈوگر صاحب تھے وہ یہ پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ عمران خان یہ چاہتے تھے کہ وہ جنرل حمید صاحب کو، جنرل فیض حمید صاحب کو ریٹین کریں، ISI میں رکھیں، اور دسمبر تک مبینہ طور پہ کہا یہ جا رہا تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ جنرل حمید صاحب کنٹینیو کریں۔ باقاعدہ عامر ڈوگر صاحب نے کہا کہ 6 مہینے تک وزیر اعظم چاہتے تھے کہ وہ اس پوزیشن پہ رہے۔ یہ سارا جادو ٹونے کا جو کھیل ہے اس کا پول کھولا مریم نواز صاحبہ نے جب انہوں نے پریس کانفرنس کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے بعد، اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان اپنی حکومت کو اور یہ سارے معاملات کو جادو ٹونے، پھوک جاڑ اور نمبر گیم، اعداد و شمار سے چلانا چاہتے ہیں، جو کہ معاملہ ایسے نہیں ہو سکتا۔ ساتھ ساتھ انہوں نے کہا اب جو وزیر اعظم عمران خان نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ نواز شریف بننا چاہتے ہیں، تو مریم نواز کے مطابق عمران خان کو یہ کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے کہ وہ نواز شریف بنے، اور شیر کی خال پہن لینے سے کوئی شیر نہیں بن جاتا۔ ان کی مراد یہ تھی کہ اگر گدھے کو شیر کی خال پہنا دی جائے تو وہ شیر نہیں بن جاتا۔ اور یہ جو تاثر تھا عمران خان صاحب کا کہ وہ ایک واحد چوائس ہے، وزیر اعظم یہ سمجھتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس وہ واحد چوائس ہے، کیونکہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے، تو اب یہ سارا تعلق جو تھا اب کھل کر بیچ چوراہے پر اس کی ہانڈیاں پھٹ چکی ہے، اور یہ سب کچھ ایکسپوز ہو چکا ہے کہ کس طرح یہ معاملات بنی گالہ سے جادو ٹونے کے ذریعے چلائے جا رہے تھے۔ اور وہ جو طویل ملاقات تھی جنرل باجوہ اور عمران خان کی بنی گالہ میں، اس کے بعد بھی معاملات حل نہیں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس حکومت کے خلاف کیا ایکشن لیتی ہے، کیا نوٹس لیتی ہے، کیونکہ جو پہلے کی حکومتیں تھیں جو کہ کرپٹ، نااہل اور چور ڈاکو تھیں، جن کے بارے میں یہ بتایا گیا تھا، تاثر دیا گیا تھا، ان کے خلاف تو باقاعدہ بیانات آتے تھے DGISPR کی جانب سے، اسٹیٹمنٹس آتے تھے، پریس ریلیز آتے تھے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ISPR اب تک اس معاملے پہ خاموش ہے وہ کب
जो है वो कोई बयान जारी करता है। होना तो ये चाहिए कि ये जो तमाशा इमरान खान ने लगाया हुआ है उनको शट अप कॉल देनी चाहिए, और जो ये शर्म और एम्बैरेसमेंट का बाइस बन रहे हैं, नदामत का बाइस बन रहे हैं पूरी फौज के खिलाफ, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ, उन्हें शट अप कॉल देके और जो इस सारे मामले को हल करना चाहिए। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है नीचे कमेंट कीजिए। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आप दोस्तों को मालूमात मिलती रहे। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।